बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुलाई 2021 के बाद अब जो है ये चौथा तरक्याती बजट जिसे हम एडीपी कहते हैं, सालाना तरक्याती प्रोग्राम, इन दिनों हमारे सिविल सेक्रेटेरिएट में पीएनडी इस पे काम कर रही है अंडर द डायरेक्शन ऑफ प्राइम मिनिस्टर एजेके चौधरी अनवर हक साहब। मैं आपके शुक्रिया के साथ जो बात गुजारिश करना चाहता हूँ वो ये है कि ये बजट तैयार हो रहा है तरक्याती इस वक्त 2025-26 का, और इससे पहले के जो बजट आए हैं, तीन बजट, उनमें किसी एक बजट में भी कैपिटल सिटी के इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ पे हुक्मरानों ने तवज्जो नहीं दी। ये तीसरी हुकूमत है। आपकी तवज्जो से गुजारिश करने का मतलब है कि खुदारा ये जो 2025 और 26 का आप एडीपी तरतीब दे रहे हैं इन दिनों, इसको आप सियासत की बुनियाद पे ना करें, इसको आप ज़िले की बुनियाद पे ना करें, इसको आप हल्के की बुनियाद पे ना करें, इसको कबीले की और वोट की बुनियाद पे ना करें। इसका जो स्टैंडर्ड होता है, जो फेडरल फाइनेंस कमीशन ने तयन कर रखा है, जो फेडरल फाइनेंस में तय है, तमाम जगहों पे तय है, वो होता है रकबा, आबादी और जो ज़रूरत है। इसको चौधरी अनवारुल हक साहब नहीं मान रहे। इसको इससे पहले भी ये जो दो हुकूमतें चली गई इसको नहीं मान रहे। वो क्या करते हैं, इस सारे बजट को ब्लॉक प्रोविजन में रख देते हैं, सेक्टर वाइज, और उसके बाद वज़ीर आज़म इजाज़त देते हैं, इशारा करते हैं कि ये वाली सड़कें डाल दें फलां एमएलए की, वो मेरे साथ ठीक है, उसको दे देते हैं। 6-8 माह तड़पाने के बाद फिर कह देते हैं ये वाटर सप्लाई जो है ये उसको दे दें, तो वो 35-40 करोड़ उधर चला जाता है। ये एक बादशाही है भी नहीं, ये सिक्का शाही है। ये सिक्का शाही है जो चौधरी अनवारुल हक ने आज़ाद कश्मीर में कर्नल वक़ार ने मुसल्लत कर रखी है। इसके ख़िलाफ़ हम जो है आपकी तवज्जो से जायज़ आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। आप देख लीजिए कि ये दूसरा साल मुकम्मल होने जा रहा है चौधरी अनवर साहब की हुकूमत का। आप देख लें कि कहाँ है वो वाटर सप्लाई स्कीम जिसे डोबा तरेड़ी कहते हैं, जिस पे काम हो रहा था जुलाई 2021 तक, वो कहाँ है? उसको उन्होंने रोक रखा है। और खुदा न खास्ता अगर माकड़ी में अभी तक वापडा ने हमें एक और सोर्स भी नहीं दिया नुसेरी से पानी का, वो भी झगड़ा चल रहा है। तो अगर खुदा न खास्ता माकड़ी को कोई नुकसान पहुँचाए, किसी वजह से कोई नुकसान पहुँच जाए, तो डोबा तरेड़ी भी नहीं है। ये 4.5 लाख 5 लाख की बस्ती जो है ये कैसे जिएगी? ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुकता है। और पिछले 4 सालों से डोबा तरेड़ी वाटर सप्लाई जो ग्रेविटी से आना है, जिसमें बिजली इन्वॉल्व नहीं होना, वो इन हुक्मरानों ने रोक रखी है। ये कहते हैं हम डेवलपमेंट कर रहे हैं। जो डेवलपमेंट हो रही थी आपने उसको रोक दिया। एक कैपिटल सिटी का पिछले दिनों भी आपने देखा जिसमें नीला पार्क भी ज़बा हुआ, कि सब्ज़ी मंडी का इशू है। सब्ज़ी मंडी आधी तैयार है, 3 करोड़ रुपया लग के, जो इस वक्त नूरी गोजरा में अब्टाबाद रोड पे सब्ज़ी मंडी तैयार है। 3 करोड़, आपने उसमें 2 करोड़ और डालने थे तो मुकम्मल हो जाती है। आप इस मंडी वाले को कहते हैं यहाँ से निकले और ये यहाँ से सारा ये ख़त्म हो जाता है। जो दबाव है, जो परेशानी है इस वक्त, आपने 2 साल से 1 रुपया नहीं दिया सब्ज़ी मंडी के लिए। और आप अनवारुल हक की गुफ्तगू सुने, कितनी खूबसूरत गुफ्तगू करता है। पता चलता है कि दूध और शहद की नहरें बह रही हैं। आप देखें जुडिशल कम्प्लेक्स, इसका कोई तल्लक नहीं, ये एक और हुकूमत ने दिया ये। और उस हुकूमत के दौर में ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट मिला जुडिशल कम्प्लेक्स का। अब ये मुकम्मल होने जा रहा है। बहुत अच्छा काम किया उस कंस्ट्रक्शन ग्रुप ने। अब ये मुकम्मल होने जा रहा है। आखिरी टाइम पे आए चौधरी अनवर साहब, अजहर सादक, कर्नल वक़ार, माजिद खान, जनाब चौधरी रशीद, इन्होंने उठा के वो जो इम्पॉर्टेंट रोड जो नलूची जुडिशल कैंप से निकाल के बाहर गोजरा शौकत लाइन अल्लामा इकबाल ब्रिज पे हमें टाली मंडी मिलाती थी, जिस पे मिलिट्री हकाम की क्लियर कट रजामंदी है। मिलिट्री एरिया में से जो ज़मीन ली जानी है उस बाईपास के लिए, 6 माह पहले उसका PC1 जो वही उड़ा दिया, ख़त्म कर दिया। आप कोई एक नई चीज़ नहीं दे रहे मुजफ्फराबाद को, बल्कि जो पहले से चीज़ें मिली हुई हैं आप उनको ख़त्म कर रहे हैं। एक बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है हमारा नीलम किला का। आपने वहाँ उसके साथ जो अराजी फारूक हैदर के दौरे हुकूमत में जो ली गई थी और उसको फेंस किया गया था 4 दीवारी से, आपको वज़ीर ने दोबारा उस पर कब्जा कर लिया। एक टैंकर रखने के बाद आप कहते हैं मुजफ्फराबाद में बहुत बड़ी तरक्की हो रही है, वो किले का काम रुका हुआ है। तो मुजफ्फराबाद का बदतरीन इस्तेसाल हो रहा है इस वक्त। इसको रोकना इसलिए ज़रूरी है कि जो PND का मुसल्लमा असूल है, ACS डेवलपमेंट, मेरी बात सुन रहे हैं, हिम्मत नहीं है उनमें, लेकिन मैं दिल से बात कर रहा हूँ, एक दिन उन्हें इस पकड़ में ज़रूर आएंगे ये सारे अफसर भी, जो इस वक्त माजिद खान के कहने पे चल रहे हैं, जो चौधरी रशीद को खुश कर रहे हैं, जो अजहर सादक को खुश कर रहे हैं, जो चौधरी अनवर को, कर्नल वक़ार को खुश कर रहे हैं। हम जिंदा रहे या हमारे भाई लोग जिंदा रहे, इनको लाएंगे एक दिन, इनको यहाँ लाया जाएगा, इनसे पूछा जाएगा आपने इस सरजमीन का
کیوں یہ استحصال کیا، اس کے ساتھ یہ کیوں کھلواڑ کیا؟ آپ اندازہ کیجئے کہ جو مظفر آباد کے اندر اس وقت رقبہ ہے، اس 7 کلومیٹر کے اندر آزاد کشمیر کی سب سے زیادہ جو گھنی پاپولیشن جسے کہتے ہیں وہ یہاں ہے. تو پی این ڈی کا تو اصول ہوتا ہے کہ جہاں کم رقبے میں زیادہ لوگ آباد ہوں، پرائرٹی نمبر 1 از گیون ٹو دیم. آپ تو اس کو اہمیت ہی نہیں دے رہے، 4.5 لاکھ کی بستی کو. آپ جو وزیر ہے، پانچ یونیورسٹیاں آپ سے نہیں چلتی تھی، چودھری انوار الحق، رب آپ کو معاف نہیں کرے گا. آپ نے 6ٹھی یونیورسٹی بنا دی، اور وہاں پر ایک فوجی صاحب کو، اس لیے ریٹائرڈ آفیسر کو آپ نے ڈپیوٹ کر دیا کہ چلے وہ کور کرے گا ذمہ دار حلقوں کو. ایسے آپ 2025 میں آزاد کشمیر کا نظام چلانا چاہتے ہیں؟ وہ دوسرا رہ گیا تھا، وہ جو وزیر بلدیات ہے جنہوں نے تباہی کی ہے بلدیات میں اور مظفر آباد میں. ہر ناجائز تعمیرات کے پیچھے جو ہے جو وزیر بلدیات اور یہ سارے لوگ ملوث ہیں. آپ جناب 7ویں یونیورسٹی بنا رہے ہیں حویلی کے اندر. بھائی اس طرح نظام چلے گا؟ آپ ختم کرنا چاہتے ہیں مظفر آباد اور میرپور اور راولہ کوٹ کی یونیورسٹی ختم کر دیں اگر آپ کو یہ بری لگتی ہے. خدا رہا یہ آپ نے کیا کھلواڑ آزاد کشمیر کا شروع کر رکھا ہے. آپ آ جائیں واپس رقبہ، آبادی اور جو اہم ضرورت ہے اس کے بنیاد پر. ضرورت کیا ہے کہ 8 اکتوبر 2005 کے زلزلے سے متاثرہ سب سے بڑا جو شہر ہے، کیپٹل سٹی جو ہے، اس کا بیسک اربن انفراسٹرکچر 4.5 سال ہو گئے. 2021 جون تک میرے پاس فگرز ہیں، میں نے چیلنج کیا ہے اینڈ آئی اگین رپیٹ کہ آپ آئیں. میں فیکٹ اینڈ فگر آپ کو بتاتا ہوں کہ تعبیر نو کے 30 منصوبوں میں مظفر آباد میں کام شروع تھا. آپ مجھے ایک منصوبہ بتا دیں جو آپ نے نیا شروع کیا ہو. تو نئے منصوبے ڈال دیے گئے تھے. میری آخری گزارش ہے، نئے منصوبے ڈال دیے گئے تھے کیپٹل ڈیولپمنٹ پیکج میں. 1 ارب 25 کروڑ 2021-22 کو اس کو انوار نے ختم کیا، اس کو ان تمام لوگوں نے مل کر ختم کیا. اور جب تک کیپٹل ڈیولپمنٹ پیکج کو 2025 اور 26 کے ترقیاتی میزانیہ میں واپس نہیں لایا جاتا، کسی قیمت پہ بھی یہ کیپٹل سٹی ٹھیک نہیں ہو سکتا ہے. یہ ہے اس کے زلزلے سے متاثرہ علاقے کی صورت. آپ کے سامنے ہے جو جھیلوں کا معاملہ ہے، اسلام آباد میں پینڈنگ ہے. آپ کے سامنے جو سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹس واپڈا کی ذمہ داری ہے، اسلام آباد میں خواجہ شمائل کی اور عمر ایوب کی رپورٹ کے باوجود ابھی مسلسل جو ہے چند سالوں سے پینڈنگ ہے. اگر آپ ہماری واٹر باڈیز کو ایڈریس نہیں کرتے، اگر آپ ہمارے سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹس کو، اندر سورس آف واٹر کو سپلائی کو نہیں ایڈریس کرتے، یہ 5 لاکھ لوگ یہاں کیسے رہیں گے گرمی سردی میں؟ گرمیوں میں تو رہنا مشکل ہو جائے گا. اس پہ نہیں توجہ دے رہا چودھری انوار اور اس کے لوگ، اس پہ نہیں توجہ دے رہی ہماری سیاسی قیادت. آپ تحریک آزادی کشمیر کی بات کرتے ہیں، الجہاد الجہاد سبیلنا الجہاد. کون سا بھائی جہاد؟ کوئی کس نے کرنا ہے جہاد؟ وہ جنہوں نے جہاد کیا تھا وہ یہاں رول گئے، جو 90 میں یہاں آئے تھے. وہ کیمپوں میں جا کے دیکھیں، آج بھی ان کے کیمپ اڑ گئے، ان کی چادریں اڑ گئی ہیں. آپ ایک نیا سیکٹر نہیں بنا سکے. وہ وہی سیکٹر ہے جو ہم نے ٹھوٹا میں شروع کیا تھا. آپ ایک نیا سیکٹر نہیں شروع کر سکیں. آپ گفتگو کیا کرتے ہیں کہ ہم تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہے؟ تو ان کا جا کے پتہ کریں نا، جن کی آج چھتیں اڑی ہیں. ان کے جو پہلی قسط کے بعد جو انہوں نے اپنے حصے کا کام کیا، آپ نے ان کا پیسہ روک دیا، آپ ان کو عذاب میں ڈال دیا. آپ دوسری قسط تڑپا کے دیں گے، پھر تیسری قسط تڑپا کے دیں گے. اور آپ بات کر رہے ہیں کہ جہاد کی، جو جہاد کے لیے، جو حریت کے لیے اپنا گھر بار، ماں باپ بہن بھائی، اتنے خوبصورت بستیاں چھوڑ چھاڑ کے یہاں ہے. آپ کے اے ڈی پی میں مجھے بتائیں ان کا کیا شیئر ہے 2025-26 میں؟ ان کا کیا حصہ ہے؟ یہ ہم آپ سے جاننے کا حق رکھتے ہیں. اچھا